फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन का फोरम ऐसा लीगल फॉर्म है इस कंट्री में जो 60 दिनों में आपको इंसाफ मुहैया करता है। We have introduced FTO TV. हम हर रोज जो हमारे फैसले हैं उनकी डिटेल आप तक पहुंचाएंगे कि प्लीज लर्न फ्रॉम इट. इफ एनीथिंग रेलेवेंट पैरेलल कम टू यू, आप सुने वफाकी टैक्स मोहसिब क्या है. इट इज द एपेक्स कोर्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस अबाउट टैक्स. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. FTO TV के नए प्रोग्राम के साथ आपको खुश आमदीद कहते हैं. हमारी आउटरीच का सिलसिला जारी है और आज इनाग्रेशन है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में FTO फैसिलिटेशन सेंटर की. इसका मकसद ये है कि हम लाहौर चैम्बर के जो मेंबरान हैं उनके जो मसाइल हैं और टैक्स अथॉरिटीज़ की मेल एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो मामलात हैं उनको उनके डोर स्टेप पे हम फैसिलिटेट कर सकें. हमारा ये फैसिलिटेशन सेंटर आज इसका इफ्तिताह करने के लिए FTO साहब फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन जनाब डॉक्टर आसिफ महमूद जा साहब बज़ात ख़ुद तशरीफ़ लाए और उनके साथ लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट और उनकी एग्जेक्टिव बॉडी के तमाम मेंबरान मौजूद थे. इसकी डिटेल हम आपके लिए पेश करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनाब डॉक्टर मोहम्मद आसिफ जा साहब, फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन, मेंबरान एग्जीक्यूटिव कमेटी, मोअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी, अस्सलाम वालेकुम. मैं आज दिल की गहराइयों से जनाब आसिफ महमूद जा साहब को एक मरतबा फिर लाहौर चैम्बर में खुशामदीद कहता हूँ. मैं बड़ा इनफॉर्मली दोस्तों को एक चीज़ गुजारिश करना चाहूँगा कि पिछले 3-3.5 माह में मैंने देखा कि जितने भी वफाकी वज़रा या सीनियर तरीन अफसरान ब्यूरोक्रेट्स तशरीफ़ लाते रहे हैं लाहौर चैम्बर में, अपने कहीं हर बंदा कुछ ना कुछ हमारे लिए कंट्रीब्यूट करता रहे और हम सबके शुक्रगुजार हैं. आसिफ महमूद जा साहब ने भी लास्ट टाइम महीना पहले जब तशरीफ़ लाए थे, बल्कि उससे भी कम, तो उन्होंने कहा कि मैं यहाँ हेल्प डेस्क काम कर दूँगा फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन का, ताकि मुकम्मल जो इन्फॉर्मेशन है हर मेंबर को FTO से मुतल्लिक यहीं मिल भी सके और जो उनके इनिशियल स्टेज के जो भी मसाइल हैं उनको यहीं हल भी करवा सकें. तो मैं दिल में यही सोचा था कि जिस तरह तमाम बड़े अफसरान ये वादा करते हैं गाड़ी में बैठ के दफ्तर में जाकर भूल जाएंगे और या किस्मत या नसीब हेल्प डेस्क पता नहीं शायद कब मिलेगा, लेकिन मेरा ख्याल है 3 हफ्ते पूरे नहीं गुजरे और डॉक्टर साहब ने अपना वादा पूरा किया और यहाँ हेल्प डेस्क दिस शोज़ के जब इनकी तकर्री हुई तो मैं हैरान था कि बाकी मुल्क भर के जितने भी चैम्बर हैं उन सब में मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हो गया और सब ने बड़ा ही खुशाइंद कहा कि जी आए हैं आसिफ महमूद शाह से बहुत बेहतरी होगी. ये जितने भी हमारी अपील्स हैं, जितने भी हमारे इश्यूज़ हैं, लीगल मैटर्स जो हैं, जो कि ज़ाहिर है हर बंदे को कहीं ना कहीं लॉ से रब्ता रहता है. तो डॉक्टर साहब आई थिंक दिस प्रूव्स के क्या वजह थी कि सब लोगों ने इतनी खुशी का इजहार किया. मैं लाहौर की तमाम बिजनेस कम्युनिटीज़ की जानिब से आपका तहे दिल से मशकूर हूँ. आपने अपनी नासिब की हुई बात फौरी तौर पे पूरी की जल्द से जल्द
بلکہ مجھے امید ہے اس ہیلپ ڈیسک کو ہم زیادہ سے زیادہ ایکٹیو بنائے رکھیں گے، ہمارے تمام ممبران بھی اس کو بھرپور اس کا استعمال کریں گے، اور جتنے بھی آپ کے ادارے کے جو لوگ ہیں اس کو بھرپور طریقے سے اس کو رسپونڈ بھی کریں گے۔ اس کے علاوہ سر جتنے بھی ایشوز ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ گاہے بگاہے ہم آپ کے لیے آپ پیش خدمت کرتے رہیں گے، تاکہ جو ریفنڈس کے مسئلے ہیں، جو اور لیگل ٹیکسیشن کے ایشوز آتے ہیں، وہ اس 1 ونڈو کے تحت ہم بھرپور طریقے سے استفادہ بھی حاصل کر سکیں اور ہماری بزنس کمیونٹی اس کو بہترین طریقے سے استعمال کر سکیں۔ میں ان الفاظ کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہم نے پالیسی اویئرنیس کے بارے میں اور ایف ٹی او کے جو نیوز لیٹر ہے سب کے آگے بڑھا ہے جی، آپ سب اس سے مستفید بھی ہوں، اینڈ لیٹس میک فل یوز آف دس ہیلپ ڈیسک۔ میں ان الفاظ کے ساتھ درخواست کروں گا جناب عاصم محمود جا صاحب سے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جی چل پڑے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد۔ محترم پریزیڈنٹ صاحب، عہدیداران، کولیگس، لاہور آنا ہمیشہ خوشگوار ہوتا ہے کہ یہیں سے میں نے تعلیم حاصل کی اور یہیں پھر نوکری کی، اور پھر چیمبر آنا تو پچھلی دفعہ بھی آیا تھا تو میں نے یہی بات کی تھی کہ میرے لیے لاہور آنا اور لاہور کے لوگوں کی خدمت کرنا یہ ہمیشہ بہت اچھا لگتا ہے۔ اور یہاں ہیلتھ ڈیسک کا جو میں نے میرے ذہن میں تھا اس کی توقع سے بڑھ کے اتنا اچھا ہیلتھ ڈیسک آپ لوگوں نے بنایا ہے۔ یہ پریزیڈنٹ صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے ان سے رابطہ کرتے رہے، ڈوگر صاحب وغیرہ۔ تو میں نے تو ہفتے بعد ہی پوچھنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ میں الحمدللہ اگر کوئی کام کسی کو اسائن کرتا ہوں نا، میں اس پہ پھر پیرا بھی دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ وہ کام ہو جائے۔ تو بڑی خوشی ہوئی آج، اور آپ سب لوگوں کا شکریہ کہ چھٹی ہونے کے باوجود تو آپ سب لوگ تشریف لائے۔ اس انشاءاللہ اس فیسیلیٹیشن ڈیسک کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جو مسائل ہیں ڈائریکٹ ہم تک پہنچیں گے، اور انشاءاللہ ہمارے جو ایڈوائزرز ہیں ہفتے میں ایک دفعہ ایڈوائزر بھی ادھر آ کے بیٹھیں گے، اور جو آنریری ایڈوائزر کا ہم نے تصور بزنس کوآرڈینیٹر ہم نے کیا ہے، اس کا بھی میں نے پریزیڈنٹ صاحب سے بات کر رہا تھا کہ آپ جس آدمی کو کہیں گے اس کو ہم نامینیٹ کر دیں گے، اور وہ کوآرڈینیٹر جو ہے آپ کے وہ ہمارے ایز این آنریری ایڈوائزر ہوں گے، اور وہ ہمارے آفس میں بھی آ کے بیٹھ سکتے ہیں، ادھر بھی بیٹھیں گے، اور ایک وہ برج کا کردار ادا کریں گے۔ جو شائی ہیں، کچھ لوگ جو ٹیکس پیئرز ہیں وہ ایف ٹی او نہیں جانا چاہتے یا ایف ٹی او جانے سے گھبراتے ہیں، ان کی وہ اپلیکیشنز، ان کی درخواستیں ہمارے تک پہنچائیں گے۔ الحمدللہ ابھی 4 ماہ، آج تقریباً 29 جنوری ہے، مجھے 4 ماہ ہو گئے ہیں۔ الحمدللہ پچھلے 4 ماہ بہت اچھے رہے، بہت کام کیا اور بہت سے ٹیکس پیئرز کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے۔ تقریباً ہم نے 1200 اپلیکیشن نپٹائی ہیں، اور 1200 میں سے تقریباً 900 سے زیادہ میں ریلیف دیا گیا ہے، ٹیکس پیئر کے مسائل حل کیے گئے ہیں۔ اور میں نے اس سے پہلے ہمارے شاید ایف ٹی او آفس میں سیکشن 33 کا رواج نہیں تھا اس پہ آرڈر کرنے کا یا اس پہ عمل کرنے کا۔ میں نے انفارمل ریزولوشن آف ڈسپیوٹس جو آپس میں بات کر کے دیکھیں اس ہیلتھ ڈیسک کا بھی یہ فائدہ ہوگا کہ یہاں سے آپ کے جو بزنس کوآرڈینیٹر، جو میں پریزیڈنٹ صاحب سے کہہ رہا تھا کہ جس بندے کا وہ نام دیں گے اس کے انشاءاللہ میں منڈے کو جا کے آرڈر کروا دوں گا، تو وہ بھی ہوں گے، اور ان کے سے بات کر کے آئی آر ایس کا مسئلہ ہے چیف کمشنر سے بات کریں گے، کسٹم کا مسئلہ ہے چیف کلیکٹر سے بات کریں گے۔ میری خواہش تھی اگر پہلے پتہ ہوتا، کہ میرا نہیں خیال تھا کہ اتنی تعداد میں لوگ آئیں گے، تو ہم وہ چیف کلیکٹرز اور چیف کمشنرز صاحبان کو بھی بلا لیتے۔ آج کل بجٹ پرپوزل جا رہی ہیں، ہم بھی ہر سال بجٹ پرپوزل فارورڈ کرتے ہیں پی آر کو، تو جو اگر آپ جلدی ہمیں بھجوا دیں بجٹ پرپوزلز بھی جو آپ مناسب سمجھتے ہیں، ہم نے سارے چیمبر سے کہا ہے، اور ماشاءاللہ پچھلے 4 ماہ میں جیسے کہا کہ 1200 سے زیادہ کمپلینٹس میں نے فیصلے کیے ہیں، اور بہت سادے، اور ہمارے اکثر کیسز جو ہیں اس میں امپلیمنٹیشن بھی ہو گئی ہے۔ جو یہاں سے میرے قلم سے فیصلہ جاتا ہے، ایف بی آر والے بھی اس کو عزت دیتے ہیں اور اس پہ منوان عمل کروا رہے ہیں زیادہ تر کیسز میں۔
कुछ केसेस में रिप्रेजेंटेशन पे भी गए हैं, और हमने लोगों के जायज़ मसाइल जो बाज़ मसाइल ऐसे मैं चैम्बर में आया था तो बात हुई थी, वो चीफ कमिश्नर साहब भी थे, वेरिफिकेशन का पता चला, जो हमने फिर एनालिसिस किया। मैं अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी काम करता हूँ, अपने स्टाफ को भी मसरूफ़ रखता हूँ। हमने एनालिसिस किया कि क्या क्या प्रॉब्लम हो रहे हैं। पता चला जी रिफ़ंड क्यों डिले हो रहे हैं। एक तो ये है कि वेरिफिकेशन का प्रोसेस बड़ा स्लो है। अच्छा, फिर पता चला जी कि वेरिफिकेशन हो जाती है, सेक्रेटरी रेवेन्यू के पास आ जाता है, उसके बाद वो क्यू में लग जाता है। अच्छा, फिर पता चला जी वो चेक स्टेटमेंट तो इशू कर देता है, मगर वो जो कमर्शियल बैंक हैं वो अपने पास रख लेते हैं। तो ये एनालिसिस करके हमने जितने केसेस आए थे 3 से 3.5 माह में, वी हैड ए मीटिंग विद मेंबर आईआर ऑपरेशन, मेरे ऑफिस आए, उनके चीफ भी आए। तो हमने फिर तय किया, वहाँ से ये तय करवाया, एक तो बैंकों को पाबंद किया जाएगा कि जो ही स्टेट बैंक से चेक का इशू हो जाए तो फौरी तौर पे क्रेडिट किया जाए टैक्स पेयर के अकाउंट में। फिर वी हैड ए मीटिंग विद प्राल पीपल, प्राल वालों से कहा जो इन बिल्ट वेरिफिकेशन है वो तो आप खुद करें, आपका काम है, और वैसे भी इनकम टैक्स के कानून के मुताबिक 60 दिनों के अंदर वेरिफिकेशन होनी चाहिए। ये काम टैक्स पेयर का नहीं है, आपका काम है वेरिफिकेशन करवाना। और फिर हमने एफबीआर से एक डेडिकेटेड सर्विस ले ली है कि जो एफटीओ से रिकमेंडेड केसेस होंगे उनके लिए ये वो क्यू में नहीं लगेंगे, उनके लिए अलहदा से डेडिकेटेड एक मुतारफ़ करवाया जाएगा। आलमोस्ट सारे केसेस हमने ओन मोशन भी उस पर लिया था, और पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ ये थे अपील इफेक्ट के केसेस, एग्जम्पशन के केसेस, वो आलमोस्ट सारे हो गए। तो माशाल्लाह काम बड़ा स्मूथली जारी है। फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन का फोरम ऐसा लीगल फॉर्म है इस कंट्री में जो 60 दिनों में आपको इंसाफ मुहैया करता है। मगर इंशाअल्लाह मैं पिछले 4 माह में एक ऐसा निज़ाम वज़ा करने की कोशिश कर रहा हूँ कि 60 दिनों की बजाय 6 घंटों में आपका काम हो जाए, 6 घंटों में मसले का हल हो जाए। तो इंशाअल्लाह इसी तरीके से काम होता जाएगा। ये आपका अपना अदारा है। हम देखें वकला हज़रात के ज़रिए भी आप आ सकते हैं, मगर आप डायरेक्ट आएँ, डायरेक्ट आई एम अप्रोचेबल, माई एडवाइज़र्स आर देयर, किसी वक्त भी उन्हें आप रब्ता कर सकते हैं। आप एक सिंपल कागज़ के टुकड़े पे अपनी एप्लीकेशन लिख के भेजें, उस पर फौरी एक्शन हो जाएगा, फौरी एक्शन शुरू होगा, इन्वेस्टिगेशन होगी, महकमे को बुलाया जाएगा, महकमे से जवाब लिया जाएगा। तो इस तरीके से हम इस तरीके से मसाइल हल करने की कोशिश कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ये जारी रहेगा। और आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करना हमारा मकसद है। आप लोग मुअज़्ज़ज़ हैं हमारे लिए, आप मुल्क के लिए मुअज़्ज़ज़ हैं, आप मुल्क के रेवेन्यू में इजाफ़ा का बाइस बनते हैं और लोगों को मुलाज़मत देते हैं। और असल मकसद ये है कि एक खुशगवार टैक्स कल्चर इस मुल्क में उसकी बुनियाद डालना और वो कायम करना और लोगों के मसाइल हल करना। एफटीओ जो है वो आपका वकील है, आपका दोस्त है, आप इससे किसी वक्त भी रब्ता कर सकते हैं, और इंशाअल्लाह आपकी मदद के लिए हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हा हम मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। सर, आपका लाहौर चैम्बर में हमारे पास आना और इस तरीके से इन्वॉल्व होना हमारे लिए बड़ा खुशाइंद है, और उस लिहाज से हमारा ज़्यादातर जो मेम्बरान के जो मसाइल हैं उनका ताल्लुक एफबीआर के साथ है जी। और उसके अंदर हम लोग को जो बड़ा एक सीधी इशू जो बन रहा है हमारे लिए वो ये बन रहा है कि जो वो हमारे मेंबर जो ऑलरेडी डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी का हिस्सा है उनके ऊपर डिफरेंट मेथड्स और डिफरेंट मैकेनिज्म से उनको हरास किया जा रहा है, उनके ऊपर कोर्शन की जा रही है, ख़ास तौर पे जब से ये पीओएस के मामला इनिशिएट हुए हैं। और उस पीओएस के मामला की डिस्गाइज के अंदर जो लेजिटिमेट बिजनेसमैन है, ख़ास तौर पे यहाँ पे मैं आपको मेंशन करूँगा कि 2 स्पेसिफिक एरियाज का, गांधर रोड का और फिरोजपुर रोड का, कि वहाँ पे एक्स्ट्राऑर्डिनरी किस्म के हमें मसाइल का सामना हो रहा है। और उसी सिलसिले में हमने डॉक्टर तारिक साहब को अपने पास इंगेज किए इन प्रोफेशनल कैपेसिटी, और मिलके आपके गुड ऑफिस के साथ इंशाल्लाह कोलैबोरेशन के अंदर उनके जितने भी मामला हैं इंडिविजुअल बेसिस पे, स्पेसिफिक बेसिस पे इंशाल्लाह उनको रिजॉल्व करवाएंगे इंशाल्लाह। और उनको इस इत्मीनान है लाहौर चैम्बर पे भी और आपकी हमारी गवर्नमेंट के साथ भी कि इंशाल्लाह उनके ये सारे मामला जो है एमा के भी रिजॉल्व होंगे।
جی اس کے مزید ہم اپنے جتنے بھی میڈیا ایسٹس ہیں لاہور چیمبر کے اس کے تھرو انفارمیشن ڈسمنیٹ کر رہے ہیں جس سے لوگوں کو اور ہمارے ممبران کو اویئرنیس حاصل ہو کہ ایف ٹی او سے ہم کس طریقے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اپنے آپ کو محفوظ کر سکتے ہیں ان ایلیگل پریکٹسز سے جس سے ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. جی تو مجھے اس چیز سے بڑی خوشی ہے کہ انشاءاللہ اب اس دور کا آغاز ہو رہا ہے کہ جس کے اندر ہم لوگ زیادہ اچھے انداز میں اپنی کمیونٹی کے اندر کنٹریبیوٹ بھی کر سکیں گے اور اس سے بینیفٹ بھی حاصل کر سکیں گے. انشاءاللہ. سر بہت بہت شکریہ اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو آور پریزیڈنٹ فار نومینیٹنگ می فار دس پوزیشن اینڈ آئی ہوپ دیٹ آئی کوڈ بی ایبل ٹو ڈو جسٹس ٹو دس. انشاءاللہ. جیسا کہ صاحب نے کہا ہے کہ ہم 60 دنوں میں 6 گھنٹوں میں اس کا علاج کریں گے اور وہ علاج وہ کیسے کریں گے جو انہوں نے ہمیں ایڈوائز کی کہ ہم سیکشن 33 اور جو ہماری کامن پروسیڈنگس ہیں وہ 60 دن کے اندر ہم کرتے ہیں اور پھر 45 ڈیز میں. جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی وہ یہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فیڈرل ٹیکس امبوڈسمنٹ جو ہے وی آر یور ریپرزینٹیو اور یہ فیلنگ دینا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے اندر یہ ایک سینس آف اونرشپ موجود ہو کہ یہ ادارہ جو ہے دوسری طرف کا نہیں یہ ہماری طرف کا ادارہ ہے. اور یہ جو ہمارا آؤٹ ریچ پروگرام ہے جب آج ہم آپ کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں پہ بیٹھ کے ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ دیر آر لاٹ آف تھنگس وچ نیڈ اے کمیونیکیشن اے برج ٹو بی بلڈ ایکچولی. اور یہی ہمارا رول ہے کہ جہاں پہ ہماری جورسڈکشن ہے جہاں پہ ہمارا آرڈیننس ہمیں پروویژنس پرووائڈ کرتا ہے وہاں ہم آپ کو ریلیف دیتے ہیں. اور ریلیف کے لیے جو میکانزم اب ڈیوائس ہے وہ یہ ہے کہ 60 دن نہیں ایف ٹی او صاحب نے جیسا بتایا کہ ہم 6 گھنٹے ایک دن کے اندر اور آرڈیننس کی وہ پروویژنس جن کو ایک لمبا عرصہ سن 2000 کا یہ آرڈیننس موجود ہے 21 سال میں انووک نہیں کیا. ایف ٹی او صاحب ود ہز ویژن ہیز ٹیکن دی انیشیٹو اینڈ انووک دوز پروویژن کہ یہاں پہ انفارمل ڈسپیوٹ ریزولیوشن جو ہے اس کو ہم نے انٹروڈیوس کروایا ہے اور اس کی وجہ سے بے شمار چیزیں جو ہیں اس کا ہمیں حل ہوتا نظر آ رہا ہے. اور جہاں تک امپلیمنٹیشن کی بات ہے وہ بھی انہوں نے کی کہ ہم اپنے انیشیٹوز کا پہرا دیتے ہیں. We again stand with you people to ensure that whatever the relief that we have provided or for that matter recommended need and must be implemented, and that for that matter we stand by with whatever the orders or recommendations are made at our platform. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہماری آؤٹ ریچ بڑھے اور جس طرح یہ ایک انیشیٹو ہے کہ آپ کے اندر سے ہم نے اپنے آنری ایڈوائزر لینے ہیں. نو سی ہماری کیپیسٹی ڈبل ہو جاتی ہے کہ اگر ہمارے 11 سینٹرز ہیں اور 11 سینٹرز میں ہمارے ایڈوائزرز بیٹھے ہیں وہاں پہ آپ کے لوگ ہمارے ساتھ جب کلب کریں گے سو وی آر گوئنگ ٹو ملٹیپلائی دی ایفیکٹ. We will ensure to take your recommendations and proposal to the highest level and highest forum, be it the minister, be it the ministry, be it the President of Pakistan, and President of Pakistan himself. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کی اتنی انوالومنٹ ہے اور جو بانڈنگ انہوں نے اور جو ٹرسٹ انہوں نے ایف ٹی او پہ شو کیا ہے کہ وہ ٹائم اینڈ اگین انشور کرتے ہیں ہمارے جو فیصلوں کی جہاں پہ ریپرزینٹیشن ہوتی ہے ان ریپرزینٹیشن کو ان فیصلوں کو وہ اپ ہولڈ کرتے ہیں. اور پھر ابھی in next couple of days he is going to join us and I would like the chamber members to be there in the governor house اور ہمارے باقی لوگ آپ دیکھیں گے کہ کتنی گورنمنٹ کی انوالومنٹ ہے. اور ایف ٹی او صاحب کو اپوائنٹ کرنا میں پھر یہ کہوں گا کہ ہماری ٹریجڈی یہ تھی فار اے لانگر پیریڈ آف ٹائم ہمارے یہاں پہ ایز آف بزنس کی آپ لوگوں نے بات کی کہ رائٹ پرسن فار دی رائٹ جاب دیٹ واز مسنگ. اٹ ہیز ہیپن فار دا فرسٹ ٹائم کہ جہاں پہ امبوڈسمنٹ ٹیکس امبوڈسمنٹ کے عہدے پہ ایسے شخص کو اپوائنٹ کیا گیا جن کی ساری عمر کا تجربہ یہ ہے کہ وہ اس ایڈمنسٹریٹو معاملات میں سے گزر کے آئے ہیں. 35 years he has served, 30 or 35 years he has served in a department جہاں پہ میل ایڈمنسٹریشن کو جب ہم ڈیفائن کرتے ہیں کہ آپ کا ایک فیصلہ تو آ گیا اس فیصلے میں آپ کو ریلیف ملا یا نہیں ملا لیکن اس فیصلے کے پروسیس میں جو ایگنی سے آپ گزرے ہیں that is not appealable. That is where we come. That is where we are there to ensure that any further maladministration need to be blocked then and there. ہم نے انشاءاللہ یہ ہماری ڈٹرمنیشن ہے یہ ہمارا ٹارگٹ ہے یہ ہمارا موٹیو اور گول ہے کہ آپ ساتھ مل کے ہم نے اس ادارے کو آپ کے ادارے کے طور پہ لے کے جانا ہے. اور جہاں پہ ہم نے 1100 فیصلے ہیں ان 1100 فیصلوں کو we'll convert this into many fold.
but only with your help and support, and we are always there. Remember this thing, don't hold back. Any information, any problem that you want to share, 11 सेंटर्स नहीं है. हमारी आउटरीच का ये है कि यू कैन टेक्स्ट अस अ मैसेज. डॉक्टर साहब ने इनिशिएटिव लिया कि व्हाट्सएप पे मैसेज मिलने पे उन्होंने ट्रैक्सर्स की बड़ी कंसाइनमेंट, जस्ट पिक्ड अप अ फोन, कॉल समबडी इन कराची एंड सेड the chief collector, the chief custom collector कि प्लीज रिजॉल्व इट. हम आप पे व्हाट्सएप पे अवेलेबल हैं, ईमेल पे अवेलेबल हैं, और फिर हमने नॉट ओनली दैट, एक्चुअली वी हैव इंट्रोड्यूस्ड FTO TV. हम हर रोज जो हमारे फैसले हैं उनकी डिटेल आप तक पहुंचाएंगे कि प्लीज लर्न फ्रॉम इट, इफ एनीथिंग रेलेवेंट पैरेलल कम टू यू. ये वो तरीकाकार है जो हमने अडॉप्ट किया, आप भी हमें अप्रोच कर सकते हैं. फिर एक चीज हम करना ये चाह रहे हैं कि हमें उसमें भी आप रिकमेंड करें. नॉट ओनली दैट, हम यूथ को इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं. आपके वो बच्चे जो स्कूल कॉलेजेस में हैं, हु आर गोइंग टू बी बिजनेसमैन ऑफ द फ्यूचर, बिजनेसमैन एंड द बिजनेस वुमेन ऑफ द फ्यूचर, हम उनको यूथ एम्बेसडर बना रहे हैं FTO के, ताकि दे टेक अप the initiative of creating that awareness in their own school, colleges, and then courtesy that reach to the parents and the business community. हमारा ये आउटरीच जो है, इसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि हम जितना मैक्सिमम आपकी तरफ झुकें, आपके पास जाएं, आपके नज़दीक हों, ताकि आपको ये फील हो कि ये हमारे लिए, और इंशाल्लाह टुगेदर वी विल मेक अ डिफरेंस. थैंक यू. बहुत मुख्तसर लतीफ़ा सर ये है कि इस मुल्क में एक सदर पाकिस्तान थे, तो हवाई अड्डे के ऊपर इस्लामाबाद जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान उतरने वाले थे तो उन्होंने कहा यार मैं वज़ीर आज़म का इस्तकबाल करने जाना है, और वो गाड़ी में बैठकर एयरपोर्ट पहुंच भी गए. वहाँ जाकर उनको प्रोटोकॉल वालों ने बताया कि सर जो कानून है उसके मुताबिक सदर बड़ा होता है और वज़ीर आज़म का इस्तकबाल नहीं कर सकता. तो फिर वहाँ से वो वापस गए. बात यह है कि एक तरफ अवाम हैं जिनको परेशानियां हैं और एक तरफ वो काम है जो उसका हल दे सकते हैं. दोनों के दरमियान एक बहुत बड़ा गैप है. जो देने वाले हैं वो भी परेशान है कि हमसे लेता कोई नहीं, और जो लेने वाले हैं वो भी परेशान है हमें देता कोई नहीं. जैसे आज बहुत सारे मसाइल सामने आए, तो मैं खुशी के साथ ये ऐलान करने लगा हूँ कि आप जनाब प्रेसिडेंट साहब और आप सारे मुअज़्ज़ज़ मेंबरान इत्तफाक करेंगे कि 2000 में वफाकी टैक्स मोहतसिब का इदारा बना. तो क्या आप इत्तफाक करेंगे कि 2021 में ये एजाज़ अल्लाह करीम ने वफाकी टैक्स मोहतसिब डॉक्टर आसिफ महमूद जा को अता किया कि वो खुद चल के आपके पास आया कि मसाइल ले आओ, इधर ले आओ मसाइल, कितने ने मसाइल थोड़े. अगली सुनो, जोंदा साहब ने तो अपनी लीगल जुबान में बात की, मैं आपको एक बात बताने लगा हूं. 3 साल मैं वफाकी मोहतसिब में भी रहा. आप सुने वफाकी टैक्स मोहतसिब क्या है एक फिक्रे में. इट इज द एपेक्स कोर्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस अबाउट टैक्स. सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार है कि वो 6 महीने तक जो बंदा उनकी बात नहीं मानता उनको, सुना है ना आपने, कि 6 महीने तक अंदर कर सकते हैं. वफाकी टैक्स मुहतसिब को भी इख्तियार है, इंक्लूडिंग सेक्रेटरी एंड द चेयरमैन FBR एंड एवरीबॉडी, जो कि किसी के साथ जुल्म करेगा उसके लिए 6 महीने मुफ्त रोटी मुफ्त रैश का इंतजाम इंशाल्लाह कर सकता है. तो मैं खुशी के साथ, बाज लोग कहते हैं ये मुंह पर तारीफ नहीं करनी चाहिए. आप बताओ कि डॉक्टर आसिफ महमूद शाह आपके पास आए हैं या आप उनके पास गए हैं? बोलो. खुद आए हैं ना, और आए हैं कि आओ कोई भी मसला है. और अब एक और बात सुना दूं कि हमारे पास एक सेक्शन है, सेक्शन 9, जो 3-4 लोगों ने बातें कही ना. सेक्शन 9 का क्लास 4 ये है कि जो हुकूमत पाकिस्तान है उसको वफाकी टैक्स मुहतसिब जो तजावीज़ बनाकर देगा, हुकूमत पाकिस्तान उन पर अमल दरामद करने की पाबंद है. पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान, नेशनल असम्बली एंड सेनेट, उनको कोई मसला होगा, कोई शिकायत होगी तो वो वफाकी टैक्स मुहतसिब को रेफर करेंगे. और अगली बात जो मैं अदब से कहने लगा हूं कि मुझ पर कंटेम्प्ट ना लगे, नहीं लग सकती, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वफाकी टैक्स मुहतसिब के एम्बट में आने वाले मामले को एंटरटेन नहीं करेगी. और मैं आपको गवाही के साथ कह रहा हूं कि 3 केस हमारे, जब मैं पिछले साल उधर था इस्लामाबाद में,
جب سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوئے تو انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ وفاقی ٹیکس متسب کا ہے, ہم اس کو انٹرٹین نہیں کریں گے. تو آپ خوش قسمت ترین لوگ ہیں لاہور چیمبر والے کہ خود چیف جسٹس آف دی ٹیکس یعنی ہرارکی وہ خود چل کے آ گئے ہیں کہ ادھر لے آؤ کوئی مسئلہ ہے اسی حل کر کے دینے. میں اس میں یہ عرض کروں گا کہ آئی آر ایس کی طرف سے جتنے بھی نوٹسز آئیں گے وہ سارے کے سارے بار کوڈڈ ہوتے ہیں. جس نوٹس کو بار کوڈ نہیں ہوگا وہ سمجھیں کہ وہ فیک ہے. دوسرا یہ میں عرض کروں گا کہ جہاں تک ایف بی آر کے آفیشلز کی پرسنل ویریفیکیشن کا تعلق ہے, ہر آفیشل کے پاس اس کا آفیشیل کارڈ ہوتا ہے. اگر آپ کو کسی پہ ڈاؤٹ ہو تو آپ وہاں پہ اس سے آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے اس کا آفیشیل کارڈ مانگ سکتے ہیں. اگر آپ کو وہ کارڈ پرووائڈ نہ کرے تو پھر آپ کنسرنڈ, جیسے ہمارے ایڈوائزر صاحب نے بھی کہا, پھر آپ کنسرنڈ جو آفیسر ہے اس سے رابطہ کر سکتے ہیں کنسرنڈ ریجنل ٹیکس آفسز میں. تھینک یو. We from the platform of LCCI will continue to bring more ease in the lives of our members, and for the matter we will keep on the matter close liaison with the important public sector enterprises. With that, I once again thank you all visiting Lahore Chamber of Commerce and Industry. Thank you. Thank you very much. آج ہم نے دیکھا کہ لاہور چیمبر آف کامرس کے جو ممبران تھے ان میں بہت زبردست انتھوزیازم تھا اور بڑے بڑھ چڑھ کے انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا, اور وہ چاہتے ہیں کہ فیڈرل ٹیکس امبوڈسمین ایک فیسیلیٹیٹر کا رول ادا کرے. ان کی بے شمار ایسی شکایات ہیں جو کہ ہمارے دائرہ کار میں آتی ہیں, ہم ان کو حل کریں گے, اور بے شمار ایسی سجیشنز ہیں جو ہم گورنمنٹ تک پہنچائیں گے. اور ہم نے تمام ممبران سے یہ ریکویسٹ کی کہ آپ وہ تمام تجاویز جو آپ گورنمنٹ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں یا انہیں بتانا چاہتے ہیں یا اگلے بجٹ کے لیے آپ چاہتے ہیں کہ ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے, انکارپوریٹ کیا جائے, وہ ہمارے تک لے کے آئیں. اور یہ ایک بڑا زبردست سیشن رہا جہاں پہ ہارٹ ٹو ہارٹ باتیں ہوئیں, بزنس کی باتیں ہوئیں, اور جس طریقے سے ہم نے ان کے ساتھ اپنے معاملات آگے لے کے چلنے ہیں تاکہ بزنس کمیونٹی کو آسانیاں پیدا ہوں. ایز ٹو ڈو بزنس کی جو بات کرتے ہیں اس کو ہم ڈیٹیل میں ہم نے ڈسکس کیا, اور یہ ایک بڑا زبردست انیشیٹو ہے جو کہ لاہور چیمبر آف کامرس نے ہمارا ایک فیسیلیٹیشن سینٹر وہاں پہ رکھا, اور ہمارے لوگ بھی وہاں پہ موجود ہوں گے. ایف ٹی او صاحب نے یہ کہا کہ ہمارے ایڈوائزر وہاں پہ جا کے بیٹھا کریں گے. اور پھر ایک اور جو بہت زبردست بات تھی وہ یہ تھی کہ لاہور چیمبر آف کامرس کے وائس پریزیڈنٹ چند صاحب جو ہیں ان کو ایڈوائزر اپوائنٹ کیا گیا, ریکمنڈیشن ان کی آئی پریزیڈنٹ کی طرف سے, اور ایف ٹی او صاحب نے یہ کہا کہ ہم ان کو اپنا آنری ایڈوائزر اپوائنٹ کریں گے جو کہ ایک برج کا رول ادا کریں گے لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ممبران اور ایف ٹی او کے درمیان. ٹوگیدر اٹ واز اے گریٹ ایونٹ. It was wonderful interacting with the business community, and let's hope together we can generate more tax and in a very comfortable way which can help Pakistan grow better. Thank you.